जन्नत नज़ीर वादी कश्मीर। सुने पूरा कश्मीर, सुनो FM 89.4। आप इस वक्त सुन रहे हैं प्रोग्राम सुनो दिल से, आरजे आदिल शहजाद के साथ सुनो FM कश्मीर नेटवर्क पे। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक हो, खुशबाश हो, जिथे भी हो, हंसते हो वसते हो। मैं उम्मीद करता हूं कि तुसी ठीक ठाक हो सो, चंगे तकड़े हो सो, खुश खरामी हो सो और यकीनन हमारे प्रोग्राम को एंजॉय भी कर रहे हो सो। आज असन मेहमान शख्सियत जी थोड़ी जी खफा भी है ना, ऊपर को होगा बैठे दिन यकीनन तुसा को अध जे नजर आ रहे हो सुन, तो मैंने को थोड़ा जाग सके थोड़ा जोर हो कबे जी दूर ना हो कि तुसी खफा तंग हो सन लो। जी मेहमान शख्सियत है नसन अला जी आरजेन और बड़े अच्छा प्रोग्राम कर देन, होस्ट पश्तो बिच और बहुत ही असन एक बड़े करीबी साथी भी है ने और पश्तो स्पीकिंग है ने, यानी कि इनको तुसी कश्मीरी पठान आ सकते हो। तो इन्होंने गपशप करसा और हिंद को भी थोड़ा इनको रगड़ा देसा। उम्मीद है कि कोई ना कोई गुजारा कर छोड़ सुने भी हिंद को बिच। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है जी? ठीक ठाक हो, खुशबाश हो? सलाम जी, अल्लाह का शुक्र, बिल्कुल ठीक ठाक है जी। तुसी अपनी सुनाओ? अल्हम्दुलिल्लाह जी, अल्लाह दा करम है, मैं भी ठीक। आज तो को जेड़ा है पहाड़ी बिच यानी कि हिंद को भी रगड़ा लगने वाला है। जी जी, कोई मसला नहीं, असी इनको भी जान दिया अल्लाह के फजल नाल है। और पता लग सी ना फिर या खाली पश्तो ही को रगड़ा देते हो या हिंद को तो भी कोई पता है या ना? नहीं असी इनको तो जी है ने आम जुबान है तो बोलने वाली है क्या ना सी सब। चलो हम पता करते हैं फिर। और शौक सेहत कैसी है? फिटवार हो? सेहत अल्लाह का करम है जी, बहुत बड़ा एहसान है अल्लाह का, बिल्कुल फर्स्ट क्लास है सी। अच्छा जी, अगा बड़सांसी और सब तो पहले तो तुझे को ये सवाल हो सी कि दसो कि किस तरह शौक पैदा हो गया तुझे को बोलने दा, खुसूसन रेडियो दा के जेड़ा प्रोग्राम करने दा, ये किस तरह तुझे को शौक पैदा है? असल मसला है जी कि मैं बोलता जो है वो शुरू तो ही बहुत कोई ज्यादा बड़े ख्याल में बोलता, कुछ ज्यादा ही तुझे बोल चाल ज्यादा ही है। जी जी, बहुत ज्यादा है। मीडिया का शौक था मुझे, वैसे काफी अरसे तो ऐसा था मीडिया में जाने का मुझे बड़ा शौक ऐसा तो ऐसी की तो फिर मैं मुख्तलिफ चैनल नाल भी मैं काम किए था, इस तरह की गल कोई नहीं। अच्छा जी, अच्छा के फिर कैसी गुजर रही है आजकल? आजकल अल्लाह का करम है जी, आजकल थोड़ी सर्दी नाल थोड़े जे घबराए गए हैं, लेकिन बाकी और मसला परेशानी कोई नहीं, अल्लाह का शुक्र है। वैसे ही तुसां दी ये दसो कि किस तरह इतनी ठीक है तुसां दी पहाड़ी जेड़ी है वो किस तरह ठीक है? पहाड़ी जिथा असी रहने असने दाएं बाएं बेशक असते अपना कबीला है, लेकिन असी जिस इलाके भी रहने वाले हैं उस इलाके भी तब पहाड़ी बोली जाती है, असी सुनते रहने और इलाके वाले नाल असी पहाड़ी विच गल भी बाज़ औकात कर लेने। लेकिन आज तुम को अजीब ता लग रही है कि तुसके सामने में पहली बार पहाड़ी विच गल कर रहा और यकीनन मैं अपने सारे सुनने वाले और देखने वाले जेड़े भी को हैं उन्होंने सामने में पहली बार पहाड़ी विच गल कर रहा। अच्छा, सारे में से थोड़ी सी अजीब सी गल होसी नहीं नाले दसो कि पहाड़ी विच गल तो चलो तुसी कर रहे हो, लेकिन ये पहाड़ी तो तुसो सीख दी कि अपनी पश्तो कितनी सिखाई लोगों को, तुसो सुना गल दसो जरा जी। देखो मैं इथे जिस टाइम मैं अपना प्रोग्राम शुरू किया पहाड़ी दा पश्तो दा, तो उस में सब तो पहले ये चीज की थी सी मैं ऐसे तुसी सारे लोग आओ आस्ते प्रोग्राम विच अपनी जो है ना एंटरटेनमेंट अपने कायम रखो और तुसों को जिन्हों को पश्तो नहीं आती उनको इंशाल्लाह खालसा ये प्रोग्राम रखे इस वास्ते है कि जिन्हों को पश्तो नहीं आती उनको असी पश्तो सिखावा। खासा अर्सा हो गया तुसों को बने तुसों तक मुक नहीं सिखाई पश्तो जी?
ਹਾਂਜੀ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇਖਿਆ ਕਰੋ ਨਵੇਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਿੱਚ ਵਾਰ ਆਤਾ ਤੁਸੀਂ प्रोग्राम तो मैं कोशिश की थी ऐसी देखने की, लेकिन वो समझ कोई नहीं, मेरे को पहाड़ी रोड दिन जी लगे थे रारो पारो कथा पास हो ना, कोई समझ नहीं है नहीं देखो फर्स्ट सीखने वास्ते थोड़ा ये इतना जो स्टेमिना तो बंदे में पैदा होना चाहिए ना, ये पढ़िए बर्दाश्त करने जैसे जी मैं पढ़ नहीं रोड़ने चाहिए ना पढ़ की रोड मतलब सिखेसो दसो तुसी सुनो कुछ अल्फाज जी हुन मैं तुसा को आखता ओ जने औरों को आवे तो इस भी तुसी पश्तो भी किस ने आखते लोगों को? अच्छा जने और सड़या दोखराशा सड़या दोखराजा दुखराजा हाँ सड़या दुखराजा तो जे कभी ऐसी आखा हो संगी वस्ती वीडियो को लाइक करो तुसी सारे जितने भी देखने वाले हो तो किस ना आखसा फिर असी आखसन जी मुंगा ता कतरू वाला सोच चे दी मुंगा ता वीडियो को मता सुगूरी लगे हुई दी ता वो लाइक ओके ये कोई थोड़ा ज्यादा ही हो गया मैं तो संके पड़े कोई पहाड़ी रोड़े मोड़े बिठावा मुझे कोई समझ नहीं आई। मैं ये गल की थी कि देखने वाले तो गुजारिश है कि ये जो वीडियो असनी देख रहे हो उसे लाइक करो तो तो से गुजारिश कर लम्हा कर रहे काम को ना मतलब थोड़ा उसके साथ चल रहे थोड़ा जी तो सब थोड़ा नाल गई ना जो अल्फाज होने ना इतनी लंबाई नहीं नापनी जल्दी इतनी गहराई चेक करनी पड़ती ना कभी ऐसा आखा होगा कि वास्ते वीडियो को लाइक करो तो फिर मुख्तसर किस रखते हो तुसी मुझे वीडियो तो लाइक वो जरूर के मुझे तो वीडियो का लाइक तो बुजुर्ग लाइक करेंगे नहीं बुजुर्ग में जरूर ओके अच्छा जरूर लाजमी अच्छा जी मतलब है कि बिच तुसी ऐसे ने जेड़े मिक्स कर दे उर्दू दे अल्फाज हां ना जितना ये बंदा पसंद हो जो ना लेकिन तुसी पसंद हो गया पता नहीं की गल है ओ भी अपने अल्फाज तो पहाड़ी ते जेड़ा लफ्ज भी बोलिया उस ते तुसी पसंद हो गया नहीं उस पे मेरे को था पसंद है तो सा आखे दा जरूर दे बुजुर्ग कर गए ना मुना चे बोलो जरूरी हां दा जरूरी दा कहना है हाउ कहना दिल तराश है किसको आते हैं वैसे दिल तराशा दा मतलब होता है कि इधर आ इधर आए जी मतलब कस को टाकते हो इधर आ कोई भी हो सकता किसी भी तुसी इधर किसी भी बड़ा बड़ा उसको भी तुसी आखो इधर आना अक्सन उन को असी ए अक्सन कि तासु दुखार है तासु दहार आज इस पे दिल तराशा था ना आया करेगी दिल तराशा या दिल तराजा असल लफ्ज जो होता है ना वो दिल तराजा ए मतलब दिल की रजा है ये नहीं हां दिल की रजा तो बगैर कोई गल नहीं हो सकती ना रजा जरूरी नहीं ये दिल रजा वाली गल आ गई तो दिल की रजा है ये नहीं तो इसमें बुलाने वाली तो गल ही नहीं हुई जी वो असी जिन्हों को बुलाने ना असी फिर भी आखते हैं अगर तुसते दिल विच ये चीज है कि असी उधर जुलम तो फिर तुसी आवे आने की लोड़ नहीं है सही मैं मुझे अंदाजा हो रहा है आस्ते आस्ते वैसे तुम सही आखे तो बोल दो बहुत ज्यादा ऐसे तुसी पहले तो कैसा चल रहा है प्रोग्राम बस अल्लाह का करम है और लोगों की मोहब्बत है काफी अच्छे प्रोग्राम जा रहे हैं अच्छा सुनाओ वैसे तुसी रहंदे कुथो आए दे कुथो बेसिक जड़ा है बेसिक दी अगर मैं तुसों को गल दसा मैं अपने सारे दिखने वाले हुए दसे दा लेकिन पश्तो भी दसे नो समझ ना यूसी कि असी बेसिकली जड़ी है ना वो अफगानिस्तान में अच्छा अफगानी हो तुसी जी बिल्कुल वो अफगानिस्तान तो वास्ते बड़े भटके हुजूर लोग आए जिन तो निकल के आए मतलब तो सेठी दी पैदावार अस्सी अस्ते वालिद साहब दी पैदावार इधर रही है अस्सी दी पैदाइश है जी इधर दी पैदाइश है सही हो गया जबरदस्त हो गया जी बड़ी खुशी तुसन मिल के ते दसो कि तुसी रहंदे कुथो आजकल तो असी जेल मेरी ना सुने होसी तुसन जे बड़े भटके आसे वो नास पाज के जदों उधर आए उकड़ी जाई उन अपने डेरे जमाए उधर आए तो डेरे जमाए डेरे जमाए नहीं है वो उतरू आए तो फिर तो सबको पता है था कश्मीर नसर जो है ना अपने डोगरे को आजाद करा लिया जी मतलब उधर आए डोगरे को नसाए और फिर ही अपने डेरे जमाए अपने डेरे जाहिर है फिर खतरा से आया से डोगरे वाले को मारे को नसेने पुजाने तो आप ही थी ठीक रहे मसला ये ऐसा कि उन्होंने जन विजय गलासिन के ऐसी न को निसाद छुड़िया लेकिन न के बसा फिर आप डोगरे ना डोगरे भी आते अच्छा कश्मीर को इतना तो कोई मतलब कमजोर समझे नहीं कश्मीर को ऐसी कमजोर न समझे लेकिन ये है ना तो सबको पता है था एक अंगूठा भी अगर ना हो कितना कम खराब हो गया के चीज खेंदे इतने सख्त जान होदे पठान दूसी के गजा के असी बस की खेने जी असी ज्यादातर पोकी खाने पोक खांदे जी पोक खा के ज्यादा पोक लगती है असी उसी को खाने नहीं वैसे अपनी चाहिए गल है पठान बड़े मेहनती कौम है बड़े मेहनत कर देन बड़े सख्त काम भी कर देन और जिसकी वजह तो मैं समझने के बड़े सख्त जान भी होते बहुत मेहनती लोग
ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਬੱਚਾ ਵੀ ਦੇਖੋ ਕਾਰੋਬਾਰ ਵੀ ਲਗਾ ਦੋ ਸੀ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਕਾਰੋਬਾਰ ਵਾਲੇ ਚੱਕਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਹੋਰ ਹੀ ਚੱਕਰਾਂ ਪੈ ਗਏ बस जी हर चीज जो है ना, हर बंदा, सारे बंदे एक साइड नहीं टो रहते ना, कोई ना कोई बीच दाएं बाएं होना भी चाहिए। खेत फोड़ने का पता है किसको है? जी जी बिल्कुल। किसको और है? देखो मैं देखिए ये मैं अपने कबीले की गल कर सकता कि मैं देखिए यार अस्ती हर फील्ड में कोई ना कोई बंदा किसी न किसी फील्ड में है ही है, लेकिन एक बार मीडिया फील्ड ऐसी ऐसी जिस कोई ना आ बस आके जब खाली है तो यकीनन मेरी वास्ते खाली है, कोई जो शोभा खाली नहीं छोड़ने की तो आगे जगह देखो ना खाली होना भी नहीं चाहिए था ना, हर शोबे में अपना कोई ना कोई बंदा होना चाहिए, जरूरी है। बिल्कुल बिल्कुल। तो इसी गल का तुसा सोचा ये रखी है शोभा खाली लिहाजा इथी में जो है ना पहुंचा हाजिर हो किसी तरह। हाँ मैं फिर अपनी फौरन पोस्टिंग कर छोड़ी ना। अच्छा अच्छा जी जबरदस्त हो गया था। क्या इरादा का इरादा तो देखो जी अली वास्ते इरादे तो काफी अगर दिन हम देखो अल्लाह पाक को की मंजूर होता किथे तक असि जरूर तक पहुंचे। अच्छा चलो जी अल्लाह कामयाब करे हाँ बस ये तुम तो गुजारिश है कि तुसी दुआओं में अपनी याद रखियो जरूर अगर कर दे हो जरूर क्यों नहीं जी जरूर करसा तो वास्ते दुआओं क्यों ना करसा तो चूंकि मौलवी भी हो हक बनदा ना दुआवा करना जी, ये तो तुस्ता हक बनदा हमेशा दुआ दूए बंदे हो अपनी दुआ भी लाजमी ओ भी असा जैसा अल्लाह वाला हो ये दुआ भी करा कि अल्लाह मोड़ अपने इलाके को नहीं ये और सलाह नहीं है और सलाह और अच्छा खासी नहीं चलता और तो नहीं चलना किसी नहीं चलना। चलो जी तुसी ये भाई हो तो सना इलाका अल्लाह पाक खुश रखा आबाद रखा हंसते रहो बसते रहो। वो वस्ती को करते होंगे मजाक एक तरह ना किसी को आते होंगे खुश रहो आबाद रहो ना बिसरो तो ना याद रहो वाली गल हां बिल्कुल ऐसे ही है। सुने ना तो ना खुश रहो आबाद रहो ना बिसरो तो ना याद रहो। जबरदस्त हो गया तर जेल वेली कड़ी गई रहते हो जेल मेरी खास हट्टियां वाला खास हट्टियां और बाला हट्टियां को बाला की आते को पता है कदे पूछा है किसी को कि हड्डियों को बाला तो किया नहीं, लेकिन मैं अपने माइंड सेटअप नाल जी है ना तुसा को कोई फिलासफर दस सकता हड्डियां बाला हड्डियां को हड्डियां इसकी ते आगे जुलदा कि वो किसी दौर में जो था एक दुकान आसी जिसको हट्टी नाम दिया गया था, वो फिर आस्ते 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 उठी बाजार बन गया। अच्छा तो लोग आते से फलाने हट्टी तो जुलना जी किधर जुलना जी मीर दी हट्टी जी आजकल मीर दी हट्टी जी शेख दी हट्टी जी फलाने दी बस वो फिर उठू हट्टियां बाला पूरे इलाके में चलो हट्टी तो जो आ गई बाला को आ गया बीच ये बाला केड़े पास बाला फिर बाद दो बाकी जी दुकानें बड़ी ना बाले में जा गई। अच्छा जी जी जबरदस्त हो गया। कैसा लगता वैसे कश्मीरी सॉरी इस विच हिंदको विच पहाड़ी विच प्रोग्राम करके को मजा है अच्छा लगता है बहुत एंजॉय हो रही है। वैसे अक्सर तुसी देखते हो सो कि दो चार लोग खलते तुसी पठान को एक दो गठे तुसी शुरू हो गए पहाड़ जेड़ा है पश्तो में रोड है को ते नारा दे बेचारे देखते रहते तुसा को नहीं ख्याल है जरा भी जरा सी ये पढ़ना रोना पश्तो विच के पता नाला ला बंदा महसूस कर वैसे नहीं असि जिस टाइम पढ़ रोड जो है ना उसका मकसद ये होना कि असि लोगों को दसते हैं कि तुसी मोहतात रहो यार तुझसे खिलाफ कुछ साजिश हो रही है। हाँ कुछ भी हो सकता है कुछ भी हो सकता है तुसी मोहतात रहो। अच्छा अच्छा ये तो बड़ा रोल है जी नाल नाल असि कमेंट सही तरह बढ़ सा जी असन दे जितने भी देखने वाले उन्होंने तो गुजारिश कर सा जी कि वो असन दे सोशल मीडिया तक असन को ज्वाइन कर सकते हैं। सुना एफएम 89.4 दी फ्रीक्वेंसी तक असि मौजूद होता तुसी असन दा प्रोग्राम ऑडियो भी तो सुन सकते हो सुनदे भी हो लेकिन अगर तुसी असन दी वीडियो देखना चाहते हो क्योंकि रेडियो में काफी तरक्की होगी तो ऑडियो दे नाल वीडियो भी तुसी देख सकते हो। तो सुनो एफएम कश्मीर दे नाल तो असन फेसबुक पेज है मोबाइल एप्लीकेशन है जिहड़ी कि गूगल प्ले स्टोर और ऐप स्टोर तो तुसां मिल गई सी। इस तो अलावा अगर गल करा सी तुसां को असन दा यूट्यूब चैनल भी सुनो एफएम कश्मीर दे नाल तो मिल गई सी यूट्यूब ते और इसी तरह फिर टिकटॉक ते भी तुसी असन दा प्रोग्राम देख सकते हो और फेसबुक ते लाइव तुसी असन दा प्रोग्राम इस टाइम देख सकते हो आके कमेंट्स कर सकते हो जरूर जेड़ा एक जेड़ा जी शामिल करसा सी एक फरमाइश भी आई है जी मोहम्मद रियाज मुजफ्फराबाद तो अपनी वालदा मोहतरमा दे नाल वे किस्म दा प्रोग्राम सुन रहे हैं उन्होंने सर फरमाइश की थी जी असां कोई पहाड़ी माया शैया सुना छोड़ो तो इंशाल्लाह प्रोग्राम असां दा सोशल मीडिया दा जेड़ा असां दा सेशन है खत्म हुआ है फिर असी तुसां को सुना एफएम 89.4 दी फ्रीक्वेंसी दा सॉन्ग भी सुना चुके सोशल मीडिया तुसां को पता फेसबुक पे थोड़ा इशू होता कोई गाने शुने चलाए तो एकदम खफा हो जाते स्ट्राइक दे छोड़ दें इस करके तुसां और नाल कमेंट्स था सिलसिला भी जारी रखसा जी कमेंट्स मदरी महमूद साहब सुन बड़ा सारा फुल भेजे है जी नाल उन्होंने लिखा जी जलालपुर वाला से गुड प्रोग्राम लिखनी बहुत शुक्रिया जी बहुत मेहरबानी जी दो चार फुल और भेजे सुन जी नाल लिखे जी खैर होवे तवाडी
ਉਹ ਤੁਹਾਡੀ ਵੀ ਬੜੀ ਖੈਰ ਹੋਵੇ ਜੀ, ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਸ਼ੁਕਰੀਆ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਡਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੀ ਮੁਹੰਮਦ URS ਲਗਾਰੀ ਲਿਖਿਆ देना सुन जी, अस्सलाम वालेकुम, इन्होंने लिखा है जी अस्सलाम वालेकुम, कामरो शरीफ से मोहम्मद उर्स लगारी इनका नाम है जी, बहुत शुक्रिया जी आपका, बड़ी मेहरबानी, आपने जो है कमेंट्स किया और हमें याद रखा। और इसके साथ अगर बात करें, चूँकि हमारा जो प्रोग्राम है वो पहाड़ी में, तो बीच में से उर्दू मिक्स हो जाती है, तो मनीबुर रहमान साहब जी हमारा जरा सा प्रोग्राम देखते हैं जी कराची तो, और लिखे है ना जी कि नाइस टॉपिक, बहुत शुक्रिया जी, बहुत मेहरबानी। और बेसिक नीलम वैली दिन, लेकिन आजकल आजकल कराची पहुंच के दिन समुद्र के किनारे ना सोचे तो ठंड थोड़ी घट है, उथा जुल के जड़ा है थोड़ी छठी लावा, इस करके उथों को गश रहे दिन। और लिखते जी बहुत शुक्रिया जी, बहुत मेहरबानी। और ऑटो जोन फ्रॉम सो चीप इन टाइम लुकिंग लिखते जी, बहुत शुक्रिया जी मुनीब साहब। और उमर फारूक साहब लिखते हैं जी इस वक्त रियासत में क्या चल रहा है, इस वक्त रियासत में ठंडी हवाएं चल रही हैं, सर्दी की यक ठंडी हवाएं। अगर आप नीलम वैली में हैं उमर फारूक साहब, तो आपको बड़ी ठंडी हवाएं वहाँ पर चलती हुई दिखाई दे रही होंगी, और अगर आप थोड़ा सा नीचे तो आपको थोड़ी थोड़ी गर्म हवाएं भी चलती हुई दिखाई दे रही होंगी। और नाल ने लिखे जी आप लोगों के इस हवाले से प्रोग्राम करने चाहिए, नाम नहाद सदारती ऑर्डिनेंस के खिलाफ पुरअमन मुजाहिरीन पर पुलिस गर्दी फलान टमकानी ये वो। चलें जी उमर फारूक साहब, चूँकि हमारा ये प्रोग्राम एंटरटेनमेंट पे होता है, तो इंशाल्लाह हमारे जो दीगर प्रोग्राम हैं वो हालात हाज़िरा के ऊपर भी होते हैं, ख़बरें भी होती हैं। खैर उम्मीद है कि आप बाकी प्रोग्राम भी अगर देखें तो आपको यकीनन कुछ ना कुछ ज़रूर मुल्की हालात को लेकर देखने को मिलेगा। तो हमारा प्रोग्राम चूँकि एंटरटेनमेंट को लेकर है, तो हम इसी के ऊपर ज़्यादातर बात करते हैं। तो इसके बाद जी शेख आफ्ताब कुयूम 100% इन्होंने लिखा जी, बहुत शुक्रिया आपका जी, आपने कमेंट्स किया। तारक अजीज लिखते हैं जी अस्सलाम वालेकुम, लव यू फ्रॉम श्रीनगर। श्रीनगर तो असना पढ़ाया जी तारक अजीज साहब, असना प्रोग्राम देख रहे हैं, बहुत खुशी हुई तुसा कमेंट्स की, तो और इस तो भी ज्यादा खुशी हुई कि तुसी प्रोग्राम देख रहे हो भी कश्मीर दे उस पार तो बेकर। मोहम्मद सदीक साहब लिखते हैं जी माशाल्लाह जी, बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी जी सदीक साहब, माशाल्लाह लिखा। और बाकी भी जितने देखने सुनने वाले जी बहुत शुक्रिया, तुसी ऐसा प्रोग्राम देख रहे हो, कमेंट्स कर रहे हो, सपोर्ट कर रहे हो, जरूर गुजारिश कर सकते तुम शेयर भी जरूर कर छोड़ो जी। खान साहब अरशाद जी जी वापस आ गया सी, चूंकि असां दे जेड़े दोस्त आसे हो चलाना ये बहुत सब तो मेन चीज ये है कि ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਦੇਖਣੇ ਵਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋ ਅਸੀਂ ਨਾਲ ਕੈਂਕਰ ਟਰੋ। ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ ਇਹੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਦੇਖਣੇ ਵਾਲੇ ਨਾਲ ਕੈਂਕਰ ਟਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਹੋ? ਜੀ ਜੀ ਅੱਲਾ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ, ਸਾਰੇ ਨਾਲ ਕੈਂਕਰ ਸੀ ਟਰਦੇ। ਤੇ ਕਦੋਂ ਮੁਕ ਫਿਰ ਸਿਖਾਸੋ ਤੁਸੀਂ ਪਸ਼ਤੋ? पश्तो शुरू होगी ने जेड़े दो जुमले आज दसने याद रखो को मुझ लमे पाड़ तो रोड़े होती तो कोई समझ ना आई ऐसी चीज, जरा मुझे समझ ना आई। मैं लगनी टोके को जुमला जंगला विच स्टिके पश्तो सी ए फिर जुमला फिर लंबा हो गया सी ना मुझ छकड़ा नहीं लमा ना, मुख्तसर करो जी। जंगल का जुमला लरवी को चलो था, ये जंगला को क्या आते हो तुसी? जंगल जंगल ये जीम को ज़ेब बड़ा छोड़िया तुसी जाके ज़रा फिर पश्तो किस चीज दा ना है जी? पश्तो दा ये समझो ना कि ये ज़बान दा चार्ट है, यानी जिस तरह से चाट खाने ना उस विच हर चीज बानी हर किस्म का मसाला मिक्स करने, इस तरह पश्तो होती है कि ये भी चाट है। ये दसो मुझको कि कितने बच्चे हैं, शादी हुई है ना? जी अल्लाह का शुक्र ना, अल्लाह का फजल ना शादी हुई है और माशाल्लाह 3 बच्चे भी हैं। अच्छा बच्चे भी पश्तो बोलते हैं या पहाड़ी बोलते हैं? नहीं पश्तो बोलते हैं जी, अल्लाह का फजल। बडेड़ी भी पश्तून जड़ी है नो भी पख्तो स्पीकिंग पश्तो बस वो है ना अपने रिश्तेदार, लेकिन वो लाहौर विच रहने मतलब तू पश्तो बोल देना से, लेकिन हुन बोल दे और तो देखो ना कुछ सिखा छोड़ी। देखो असि आते हैं सब सिखाओ सब सिखांदे ना, बूढ़ी आपड़ी तो सिखाई दे पश्तो चंगी भली जे देखो ना ये असन ना रहनी है ना नाल ना रहने असल में पूरा तो नाल ही होंदे तुसी, फिर भी तुसी आते हो ना, ऐसी गल नहीं है। ते मजीद भी इरादा है कोई पावी प्रोग्राम सुन लेने, ख्याल करो है पावी प्रोग्राम को सुन शामी घर भी चलने अगर शरीयत की गल करो ना कि 4 शादियां शरीयत तो पूरी जो है शादियां रहती है, लेकिन तुसी अपना इरादा सोच समझ के दसो पावी ठीक है। प्रोग्राम बिल्कुल देखते हो सिन उनको भी मैं दसेगा कि इंशाल्लाह उम्मीद इरादा है। कितनी है? 5 दा 6 दा 8 दा? नहीं यार मैं चाहता अगर सुनी पूरी अदा हो जाए तो बहुत अच्छी गल है, मतलब पूरी 4 करनी है जी। पावी सुन देना देखी जी जी मैं पावी हुई क्या पता सड़ा रहे पावी सुनाने तो मैं तो रात को करना बड़े ने देख के ना ना उनको मैं पहले तो दसेगा उनको मैं पक्का कीते था दशहरा पहले तो मैं है तो वो खातून ने अव्वल तो दर्जा मिल सी जिस टाइम मैंने तीन और आ गए दुल्हन सोच के नहीं आज घर मारे है जुलना पहली जी बीवी होती है ना कुड़ी होती है
اس کا مقام کتنا بلند ہو جاتا اس کو کیا کہ جلتا خاتون اول خاتون اول یہ بڑی شان دی گل ہے جی لیکن استے معاشرے وچ اس چیزاں کو بڑا نعوذ باللہ کم ترسن دیا جلتا اور بڑا اور عجیب جی نظر نال دیکھیا جلتا ہے کوئی شادی کر چھوڑا کدے میں اپنی گل کراں میں ویسے ہی پیچھے سوشل میڈیا تے کچھ چل رہا سا تبادلہ خیال کوئی میسجاں دا چل رہا سا کوئی پوسٹاں دا چل رہا سا چونکہ فروری وچ 28 دن ہوندے نا جی جی پوسٹ میری نظر تو گزری جی کسی بندے کی تھی ایسی میرا دعوت ولیمہ میں دوسری شادی کر چھڑی الحمدللہ اور 29 تاریخ کو میرا جڑا شادی ولیمہ ہے جی لہذا تو دعوت دیتی جلدی ہے تو کئی لوگوں اس بڑا ریئیکشن بھی کیتا اور پرسنلی گراں دے لوگ جڑے مجھے ملے نا تا بڑا انہاں دا میں رسپانس دیکھیا نا جی سخت غصے والا یعنی کرا والے تو چلو الگ گل ہے نا چھوڑ دے انہوں کو نا باہر دے لوگ نا تھوڑا انہیں غور نہ کیتا کہ میں 29 فروری لکھے دا حالانکہ فروری 29 تاریخ ہوندی ہی نہیں نا تے بڑا شدید قسم کا رد عمل میں لوگوں کو دیکھا نا لوگ دو چون بندے میں ملے نو ایسے ملے وہ آخر لگے جی وہ جی تو سن یہ کیتا جی میں کہ جی کیتا جی خدا دے بندے تو میں بڑا تعجب بھی موقع ہویا کہ یار جی لوگ مطلب ہے کہ کرنے لگے دے کس چکر وچ پے دے لوگ ایک ہی آخنے لگے دے کرا والے تو تھیں 12 دے لوگوں کو پرابلم ہے یار کہ دوئی شادی تری شادی چوتھی شادی تے حیرانگی ہوندی ہے اس گلا تے اس وچ اصل مسئلہ ہے نا اسی لوگ اپنے مسلمان تو ہیں پر نہ دے مسلمان اسی تھوڑی دین تو دور ہو گئے ہیں تو اے وجہ ہے بس اسی وجہ تو ہے بالکل اے دیکھو نا سنت ہے اور اس وچ یہ ہے کہ تسی عدل کر سکتے ہو تو تسا نہ تو عدل ہے تسی تو کر ہی کر سو اسی لیے اگر عدل کر رکھتے ہو تو پھر تسی جی ہے نا سنت تو ٹرو اکثر مرداں تے الزام بھی رہندا ہے کہ تساں سنو جل کے صرف شادی تے یاد ایندی ہے تسی چونکہ میرا خیال ہے مولوی بھی ہو وچ وچ تھوڑے تھوڑے جی الحمدللہ ہے وہ مولوی ہو ویسے جی جی اللہ کا شکر ہے مولویاں نے کام چھوڑ کے تو مطلب ہے دین دی دعوت دینا نہیں تو مصطفیٰ دین کی دعوت دیکھو یہ ہر ٹائم دین کی دعوت اسی جتھے بھی جس مجلس وچ بھی بیساں اسی دین کی دعوت لازمی دے سکتے دین کی دعوت کی ہے دین کی دعوت یہ نہیں ہوں کسی کو لتن تر دھار کا چلو جی مسجد چیز ہوتا جائے وہ جنتری کی کار نہ ہوں دیکھو جس طرح یہ اسی گل کریں یہ بھی ہوں دین کی طرف اسی دین کی گلاں شروع ہو گئی ہیں تو یہ بھی ایک دین کی تبلیغ ہے دوسری شادی کرن دے وہ پہنو اپنے مڈیڑا کو جڑا کرن تو دوسری شادی ہے بالکل سوچ کے نا میں تو کار لیٹ جلنا چاہوں کوئی تو سے شاید کل شاید آج کار جلنا سی دھیان کر کے نہیں تھا کار صبح تو جلنا ہے نا کل دیکھ سا نا جی کل یہ پتا کسی نئے ٹاپک کو پھر میں تھا پھر امپریس کر کے نا ڈاڑے ہو کے جلے یا پھر اور پروگرام تو نکل کے پہلے فون کر سکے جی ویسے پروگرام پہ چکا ہاں پروگرام میں جانا ایسی گل ہے کوئی نہیں تسی پریشان نہ ہوئے بڑا مسئلہ جی اصل معاشرے پیچھے جڑا کہ خصوصاً شادی کو کہن کو اور اس کے بعد ایک سرور رپورٹ آئی ہے کہ لکھاں خواتین جڑیاں نو بیچاریاں بیٹھی دین شادی دی انتظار وچ لیکن انہوں نے شادیاں نہیں ہو رہی انہوں نے رشتے نہیں آ رہے اور اصل معاشرے وچ ایک ایسی بڑی لعنت ہے جہیز دے نا تو بعض لوگ جڑا ہے کہ آختن جہیز اتنا ہوا ہے فلان ہوا ہے ٹمکان ہوا ہے جس کی وجہ تو سنیاں بہنیں جڑی انہوں نے شادیاں نہیں ہونی اور وہ بیٹھے رہی ہیں اس چیزیں تو بھی اساں کو خصوصی طور پر اس کا خیال رکھنا چاہیے کوشش کر کے اسلامی طریقہ کار دے مطابق کہ تسی اپنی رسم و رواج جڑے سٹارٹ کرو نا جی اسلام بے جی شرعی طور پر جنہاں دا حکم ہے یقین منو سب تو آسانی اس پہ اسلام بھی کوئی بھی اسلام دے مطابق کسی بھی کام میں تسی کرو نا بہت زیادہ دیکھو کتنی آسانی اللہ پاک رکھی دی اس پہ اساں دے نبی سن دیکھو کتنی آسانی انہوں نے پیدا کی ہے کہ شادی دے حوالے نال اگر گل کراں تے کوئی زیادہ لمبا چوڑا انہوں نہ حق میں رکھے اتنا بہت لمبے چوڑے حکم دیتا اور نہ بہت زیادہ تسوں کو جہیز دینے دی تلقین کیتی ہے حتیٰ کہ اس حد تک ہے کہ تسیں یہ نہیں کہ اگر جڑی بچی کسی دی شادی ہے تسوں وہ کھانا ہی پکانے دی ضرورت نہیں تسوں کو ولیمہ دا حکم دیتا ہے سنت ہے کہ شادی کر کے نکاح کر کے اس کے بعد تسی ولیمہ کرو ولیمے دا حکم دیتا گیا ہے باقی اصل ایریا بھی دیکھو تسی آج کل یہ رواج ہے کسی بھی بچی دی شادی ہو رہی ہے 10 دہاڑے پہلے شادی لگ گئی ڈول دھماکے روٹیاں پکتی ہیں سلام اٹھتے ہیں ملات ہوتے ہیں پھر وہ ماں پہ قرضہ پٹ کے اپنی بچی کو جہیز دینے قرضہ پٹ کے اور جڑا کھڑنے والا ہوندا بعض اوغاز بعض نوجوان تے اساں دے ایسے کی جڑی خود ڈیمانڈ کردے نے آکھن ہاں جی ٹرک پار کر جے دے سو تا معاملہ اسی گاڑی دے سو تا اسی موٹر سائیکل دے سو تا اسی فریج دے سو تا اسی تے
اصل کو نوجوانوں کو خصوصی طور پر اس قسم کی جو غیر ضروری رسمیں انہوں کو ختم کرنا چاہیے. اپنی شادیاں اسلام کے مطابق کرتے ہوئے مسجد بچ نکاح کم از کم اصل کو پڑھالنے چاہیے اپنے آپ نے, اور اس طرح اپنے جڑے رشتہ دار ہیں گھر والے جڑے بہن بھرا ہیں انہوں نے آہستہ آہستہ اگر اسی اسلام کو اپنی زندگیاں میں چڑھنا تو اپنی زندگیاں مزید انشاءاللہ آسان ہو گئے سن. کیا خیال ہے جی؟ بالکل جی تسی درست فرمایا کہ اسلام تو تمہیں بہت آسان گل ہے نا جی, سکھلا جا کام ہے, اس میں مشکل کوئی نہیں ہے. دیکھو نا اللہ پاک اسو فری بھی جنت دے رہا, لیکن اسی کی کر رہے ہیں, اسی جنت نہ لے رہے, اسی پیسے لے کر 200 خرید رہے ہیں. یہ دیکھو نا یعنی اسی ہر معاملے میں ہمیشہ نیگیٹو پوائنٹ اٹھانے اور نیگیٹو سوچ رکھ کر ٹوڑتے رہنے. اسلام جو ہے نا وہ بہت پیارا اور پرسکون دین ہے, اور اس تجربہ بندہ ٹوسی وہ دو جہان میں کامیاب ہے. اتنا بھی کیونکہ فکر ہی نہیں نا, ٹینشن ہی نہیں کسی چیز کی. بالکل کیا جی بس ہر کم وچ آسانی ہے, ہر معاملے وچ آسانی ہے. اللہ سارے کو ہدایت والا رستہ نصیب کرنا. اور کمنٹ سی سہیل فیصل صاحب جی, عادل بھائی جی میرے بھائی کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ لکھتے ہیں جی کیسے ہیں جناب؟ الحمدللہ رب العالمین, اللہ کا شکر جی بالکل ٹھیک ٹھاک ہمیں. ممتاز خان صاحب لکھتے ہیں جی, ممتاز خان گوجرا سے آپ کا پروگرام دیکھ رہا ہوں, ماشاءاللہ بہت اچھا ہے, یہ سانگ پلے کر دے. زندگی میں مجھ سے ملنے وہ کبھی آیا نہ تھا, آج آ کے قبرہ تکی روندا ہو بے وفا. یہی گل ہے جی. ممتاز صاحب سے کوشش کرساں تو سندا ہے یہ جڑا سانگ ہے پلے کرساں, بڑا خیال ہے سانگ انڈیا دا تے انڈین سانگ جڑے نسی تھوڑے جی اپنے کاٹی پلے کردے ہیں. پاکستانی کوئی ہوگا تو تسی دس چھوڑو تو سنی مہربانی ہوسی. ویسے سانگ دمی تو سندا ٹاپک سن کے تھوڑا جا مکو دکھ بھی ہویا ہے کہ تسی مک لگدا اندروں سڑے دیو نال تھوڑے جی کڑے دے بھی ہو کہ تسی آختے ہو زندگی میں جو کدے مکو ملنے کو آیا ہی نہ ایسا. تو ہن قبرہ تے آ کے کردا لگا, اللہ تساں کو زندگی دے ہے, سلامت رکھے, تساں کو اللہ کچھ بھی نہ کرے. تے بر اللہ جڑا زندگی میں تساں کو ملنے کو نہ آیا ایسا نا بول جلو اس کو. مزید کوئی کمنٹس کر کے دوستو تسی جڑا کوئی سننا چاہندے ہو انشاءاللہ اسی تساں کو بھی لے سا. یہ بھی میں کچھ کرنا ہے, مجھے لگتا تھا یہ کہ انڈین سانگ ہے, انڈین سانگ اسی چونکہ تھوڑا کم ہی پلے کر دیں تے اور تساں دے مائنڈ وچ کی اور بھی کوئی سننا چاہندے ہو تے ضرور جڑا ہے تسی جی کرسو, اساں کو کمنٹس کرسو. فون کال بھی تسی کر سکتے ہو. اساں دا پروگرام اگر تسی لائیو کال بھی کرنا چاہو پروگرام میں شامل ہونے واسطے ڈائل کرو 05822232379 اور میسج کرنے واسطے ٹائپ کرو اے جے کے وقفہ دو, اپنا نام لکھو, پیغام لکھو, پیج چھوڑو 3 دفعہ 881 تے یعنی 8881 تے. اور اس تو علاوہ تسی تے نشریات بلا تعطل کسا بھی جائی بے کا سن سکتے ہو. صرف تساں کول کدی انٹرنیٹ ہوگا نا تسی دنیا دی کسی بھی جگہ تے بے کا نشریات بھی سن سکتے ہو. نشریات سننے واسطے تسی ہون ہی ڈاؤن لوڈ کرو, دستی گوگل پلے اسٹور تے چلو یا ایپ اسٹور تے چل گچھو. اگر تساں کول آئی فون ہے جے مڑے نالا دے مڑے کول چونکہ اینڈرائیڈ ہے تو تسی پھر چپ ہی نہ جل گچھو گوگل پلے اسٹور تے سنو کشمیر دے نام تو اپلیکیشن ہے, اس کو ڈاؤن لوڈ کر کے دنیا دی کسی بھی کونے تے بیٹھ کے تسی اساں دی نشریات سن سکتے ہو. امید کرتے ہیں تساں کو اج دا اساں دا پروگرام پسند آیا ہو سی تے انشاءاللہ نیکسٹ ہفتے دوبارہ تساں نال مزید گپ شپ بھی ہو سی. کی خیال ہے پھر تے ایک ہی گل آکھساں کہ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیو, ہستے رہو, بستے رہو, خوش رہو, آباد رہو. یہ گل نہ آکھساں کہ نہ بسرو تے نہ یاد رہو, چونکہ تسی اساں دے پیارے لسنر ہو. اساں دا پروگرام بڑے جوش و جذبے نال بڑے پیار و محبت نال سندے ہو. امید کرتے ہیں تساں اساں دا پروگرام انجوائے بھی کیتا ہو سی. پھر بھی کوئی گل اگر تساں کو مندی لگ گئی ہوگا تے معافی کر چھڑیو. تے یہ تو تساں مجھے بالکل کمنٹس کر کے نہیں دسیا کہ تساں دا پروگرام کو تو سن رہے ہو اور تساں کو اساں دا پروگرام کیسا لگا. اور شیئر تو تساں بالکل بھی نہیں کیتا, ٹوٹلی کنجوسی کر دے رہے ہو یار. کہڑے پیسے لگتے ہیں شیئر کرنے تے کر چھوڑو تھوڑا جا. ایک اور گل جلدی جلدی کرساں کہ سردی دی لہر جڑی وہ بڑی شدید آئی دی ہے, خشک سردی خصوصی طور تے پوری کشمیر وچ. تے کوشش کر کے جڑا اپنے آپ کو ٹھنڈو تو بچاؤ, خصوصاً جڑے ورنل موٹر سائیکل ٹورنے والے واسطے دوست بھائن کوشش کرن صبح فرسٹ ٹائم یا سیکنڈ جڑا ٹائم اس ٹائم تے موٹر سائیکل کو ذرا گاڑی چلاؤں, کہ اگر تساں کو لگ گئی ٹھنڈ
تے نکا درو پھر شروع ہو گیا سیلاب، تے کام کدے زیادہ بڑھ گیا تو پھر نمونیا کا خطرہ بھی ہوتا ہے. اس کر کے خود کو بچاؤ ٹھنڈو تو، اپنے گھر والوں کو پریشان ہونے تو اپنا نک بھی سجانے تو. امید کرتے ہیں تصویر پسند پروگرام ضرور پسند آیا ہو سی. ہوں تصویر کو اسی کنسا اجازت چونکہ اصل سوشل میڈیا کا جڑا ٹائم ہوتا ہے تھوڑا جا مختصر ہوتا ہے، زیادہ لمبی گپ شپ اسی تصویر نہ کر سکتے ہیں. دیو اصل پھر اجازت، انشاءاللہ نیکسٹ ہفتے پھر تصویر گپ ہو سی. اللہ دے والے.